बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश खुरम जिंदगी गुजारेंगे इंशाल्लाह ताला। नूर मुकद्दम कत्ल से हमने कुछ भी नहीं सीखा। कत्ल होते रहो, हैशटैग्स बनते रहो, क्योंकि जिंदाओं को तो यहाँ पर कोई भी नहीं पूछता। अगर आपने अपनी दुहाई देनी है, अपनी बातें सुनानी है, अपनी मदद करवानी है, तो उसके लिए आपको मरना पड़ता है, क्योंकि जब आप मरेंगे तो हैशटैग बनेगा। क्योंकि जिंदा इंसान तो जिस मर्जी जगह पर जाकर दुहाइयाँ दे, रोता रहे, कोई यहाँ पर उसकी सुनने वाला नहीं। एक और नूर बुझने को तैयार है, कौन करेगा इस नूर की रखवाली? अच्छा जी, अकबर बुगटी के बेटे शाहजवार बुगटी को कोई भी रोकने वाला नहीं, कोई भी पूछने वाला नहीं है। FIA खामोश तमाशाई बनी हुई है और वीशा अबू बकर इंसाफ की तलबगार है। अगर आपको लगता है कि आपको मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो उसको सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल के आइकन पर क्लिक करें, ताकि जितनी नई आने वाली वीडियोस आप लोगों के अवेयरनेस के लिए बनाती हूँ, आप लोगों को वो बर वक्त मिलती रहे। बात करेंगे हम वीशा अबू बकर के हवाले से, जिसपे मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी और आपको बताया था कि वीशा अबू बकर को शाहजवार से जान का खतरा है। उनके मुताबिक जो है, उसने किराए के कातिल से पहले भी इन पर हमला करवाया और अभी भी उनकी जान के दर पर है। आज मैंने वीशा अबू बकर का एक नामालूम मकाम पर इंटरव्यू कंडक्ट किया आप लोगों के लिए, और मैं चाहती हूँ कि वो पूरी दुनिया के सामने जो है वो बताएं जो एग्जैक्टली वो चाहती हैं। उनकी जान खतरे में है और वो मुतादिद बार अपील भी कर चुके हैं, लेकिन उनकी जानिब से जो अपील की जाती है उस पर कोई कार्रवाई नहीं की जाती। तो अब जो कहा जाता है कि दो नहीं एक पाकिस्तान, तो इस एक पाकिस्तान में मैं आप लोगों से जो है अपील करती हूँ कि नूर तो चली गई, उसे तो हम बचा नहीं सके, लेकिन जो जिंदा है एटलीस्ट हम उसके लिए कुछ कर सकते हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं वीशा अबू बकर, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वीशा, अब आप क्या चाहती हैं और इंसाफ की राह में रुकावट क्या है? आपने जो सवाल किया कि क्या रुकावटें हैं इंसाफ में, तो मैं आपको एक मिसाल देना चाहूँगी कि मैं जब अपने FIR दर्ज करवाने के लिए शाहजवार के ख़िलाफ़ FIA गई, तो मेरे पास सब हर चीज़ का प्रूफ मौजूद था। मेरी कोई भी बात ऐसी नहीं थी जो मैं हवा में कर रही थी या उसका सबूत नहीं था मेरे पास। उसके बावजूद 2 महीने लगे एक जेन्युइन FIR को शाहज़ार के ख़िलाफ़ लॉन्च करने के लिए, और वो FIR जो शाहज़ार की माँ शहज़ादी नरगिस ने मेरे वकील के ख़िलाफ़ झूठी FIR कटवाई, जिस पे CCTV फुटेज भी जिसके ख़िलाफ़ थी, उस झूठी FIR को कटवाने में उनको सिर्फ़ 1 दिन लगा। तो अब ये क्या रुकावटें हैं, ये इस बात से आप भी समझने की कोशिश करें और मैं भी समझ रही हूँ कि क्यों हम पीछे रहते हैं और क्यों हम डट के मुकाबला नहीं कर सकते ज़ालिम का। और वो FIR जिसको कटवाने में 2 महीने लगे थे, उसको मज़ीद 1 महीना हो चुका है और अभी तक शाहज़ार बुगटी अरेस्ट नहीं हुआ, बल्कि वो हंस रहा है कि मैं अरेस्ट होऊंगा। मैं उसके लिए बहुत मजाक की बात है, क्योंकि वो हमेशा से मेरी बेटी को भी, जब उसने मुझे कहा कि मैं इस बच्ची को तुमसे ले जाऊंगा, तो उसका अगला जुमला ये था, मुझे इसके लिए किसी कानून की ज़रूरत नहीं है। वो कानून को कुछ भी नहीं समझता है, ना कानून को कुछ समझता है, ना अल्लाह को कुछ समझता है, ना नाउज़ुबिल्लाह रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह को कुछ समझता है। वो किसी को कुछ भी नहीं समझता। तो आप सोचें वो मुझ जैसे कमज़ोर को क्या समझेगा और क्या उसके साथ सलूक करता होगा। ऐसा नहीं है कि सब लोग करप्ट होते हैं। मैं FIA गई हूँ, वहाँ पूरा पूरा दिन बैठी हूँ, और सब लोग करप्ट नहीं होते। और जहाँ ईमान की बात आती है, वहाँ बहुत सारे लोग ईमान का सौदा नहीं भी करते अपने। लेकिन मसला क्या होता है, जो लोग ईमानदारी से काम करना चाहते हैं उनको भी नहीं काम करने दिया जाता ईमानदारी से। और मैं बस चाहती ये हूँ कि मुझे अब अपनी बेटी के साथ मैं एक खुशगवार ज़िंदगी गुजार सकूँ, क्योंकि जो नुकसान मेरा हो चुका है वो तो कभी पूरा हो ही नहीं सकता। ना मेरी इज़्ज़त कभी वापस आ सकती है, ना वो 7 साल जो मैंने इतनी अज़ियतें बर्दाश्त की वो मेरे ज़िंदगी के 7 साल वापस आ सकते हैं। लेकिन ऐसा तो हो सकता है ना कि मुझे इतना इंसाफ़ तो दिया जाए कि मैं बेखौफ़ अपनी ज़िंदगी गुजार सकूँ और मुझे खौफ ना हो कि कोई मुझे अटैक करेगा, कोई मुझ पर कोई हमला कर देगा, कोई कभी भी मुझसे मेरी बच्ची छीन के ले जाएगा, और मुझ पे कभी, मैं आज़ाद हूँ, मुझे किसी भी तरह से कैसे भी टारगेट किया जा सकता है और किया जा रहा है। थ्रेटन किया जा रहा है, लोगों को भेजा जा रहा है। इससे ज़्यादा क्या हो सकता है?
अच्छा ठीक है, क्या शाह जवार बुगटी का रवैया आपके साथ ही ऐसा था या वो सबके साथ इसी तरह से पेश आता है? शाहज़ार बुगटी एक बहुत ज़ालिम, बहुत सफ़ाक और बहुत सख्त दिल का आदमी है। वो सिर्फ़ मुझे नहीं, वो अपनी माँ को भी मारता था। हाँ, मैंने ज़्यादा सफ़र इसलिए किया क्योंकि मैं उसके साथ रहती थी। और सास पे मुझे रहम इसलिए नहीं आता क्योंकि वो हर बात पे कहती थी ये तो क्या हुआ, तो क्या हुआ। वो उसको शह देती थी हर बात पे, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, ऐसे तो होता है, ऐसे तो चलता है, ऐसे तो हर दूसरे घर में होता है। पता नहीं कौन से दूसरे घर में ऐसा होता है कि शौहर बीवी को भी मारे और एक आदमी अपनी माँ को भी मारे, और 80 साल की बूढ़ी नानी को भी ये मारता था। ये बात ख़ुद मुझे मेरी सास जो थी, शाहज़ार की माँ, उन्होंने ख़ुद बताया कि ये अपनी 80 साल की बूढ़ी नानी को भी मारता था। और ये तो मेरी आँखों देखा एक वाक़या है। एक मेड थी जो हमारे घर में खाना बनाती थी, वो मेरे साथ बहुत रहमदिल थी क्योंकि जब ये मुझे मारता था तो वो आके मुझे बचाती थी और इनको ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी। एक दिन जब मैं और मेरी सास हम लोग बाज़ार गए हुए थे। जब हम वापस आए तो हमने देखा कि एक वही मेड कुर्सी से बंधी हुई है और उसके गले पे लाशें हैं लंबी लंबी, उसका मुंह तक नीला हुआ हुआ है और वो कुर्सी जिस पे वो बंधी हुई है वो पीछे की तरफ गिरी हुई है। हमें फिर ये पता लगा कि इसने हमारे पीछे उसको बहुत ज़्यादा मारा, टेप से जो चौड़ा स्कॉच टेप होता है उससे उसका गला घोंटने की कोशिश की, जिसकी लाशें उसके गले पर पड़ी हुई थी। प्लास से उसके नाखून खींचे, उसके टांग में स्क्रू ड्राइवर घुसाया, उसके पेट पे खड़ा हो गया। और ये सब मैंने अपनी आँखों से देखा है, ये हरकतें करता था। यह जब हम घर पर मौजूद नहीं थे, 5 घंटे इसने उस औरत के ऊपर तशद्दुद किया क्योंकि इसको वो पसंद नहीं थी, क्योंकि वो मेरी तरफदारी करती थी। ये मुझे उसके सामने मारता था तो वो इसको रोकती थी। ये सब मेरे आँखों देखे वाक़यात हैं जो मैं आपको बता रही हूँ। एक और वाक़या वो ये कि इसने मुझसे पहले भी इसकी एक बीवी थी 2009 में, जिसको इसने मारा और बहुत मारा। और वो तो बेचारी 4 महीने से ज़्यादा इसको बर्दाश्त नहीं कर सकी। और इसने ख़ुद शाहज़वार ने और इसकी माँ ने मुझे बताया कि शी लॉस्ट हर चाइल्ड। इतना शाहज़वार ने उसके ऊपर जुल्म किया और इतनी मारपीट की उसके साथ। तो बस ये कोई लिमिटेशंस नहीं है और इतनी सारे लोग हैं और इतनी सारी बातें हैं कि शायद कभी ख़त्म ही नहीं हो सकती। मेरे 7 साल ज़िंदगी के कुछ अल्फाज में मैं उनको नहीं डाल सकती। लेकिन ये ऐसा ही आदमी है, बहुत ज़ालिम आदमी है। आपने विशा बहुत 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 हिम्मत से काम लिया जुल्म और तशद्दुद के खिलाफ खड़े होकर। अब आप बाकी लड़कियों, देखें बहुत सारी लड़कियां इस वक्त आपको देख रही हैं, अब बाकी लड़कियों को क्या मैसेज देना चाहती हैं? मैं बाकी लड़कियों को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि हमें बचपन से सिखाया जाता है कि सह लो, पी लो, कोई बात नहीं, भूल जाओ, माफ़ कर दो, सब्र करो, अच्छा वक्त भी आएगा, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं होता है। ज़ुल्म के ख़िलाफ़ हमें ये वाली बातें, ये वैल्यूज़ हैं, इनको फॉलो नहीं करना चाहिए। ज़ुल्म के ख़िलाफ़ हमें खड़ा होना चाहिए क्योंकि ये इसका कोई नतीजा नहीं निकलता। ये सब मैंने 7 साल किया। मैंने बाकायदा ग़ुलामी की कि मेरी शादी बच जाए, मेरी शादी चल जाए। जबकि मुझे छोड़ने नहीं देता था अपने आप को, वो और तरीके से मुझे ब्लैकमेल करता था। लेकिन मैंने कोशिश की कि मैं अपनी शादी को चला सकूं, बचा सकूं हर मुमकिन हद तक, जब तक कि मुझे ऐसा यकीन नहीं हो गया कि ये रिलीजियस हमारे जो कॉन्फ्लिक्ट्स थे उसकी वजह से कि अब इसकी हिदायत की मुझे कोई उम्मीद नहीं है कि इसको कभी हिदायत मिलेगी। और दूसरा, मेरी बच्ची के लिए मैं परेशान थी कि वो मुसलमान ना रही, तो मेरे लिए मैं बहुत पछताऊँगी इस बात पर एक दिन। लेकिन अपने आप को मज़बूत बनाना चाहिए और सिर्फ़ ये नहीं सोचना चाहिए कि दूसरे को खुश रखो। दूसरों को खुश रखें आप, लेकिन अपने आप को भी खुश रखने की कोशिश करें। हमारा अपने ऊपर भी हक़ होता है और हम अपने आप को ख़त्म कर देते हैं, हम अपने आप को बिल्कुल ज़ाया कर देते हैं किसी के पीछे, किसी और को खुश रखने के लिए, उसकी खुशी के लिए ख़ुद को तबाह कर लेते हैं, या हम अपने ऊपर ख़ुद जुल्म करते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। पहली दफ़ा जब शौहर हाथ उठाए उसको रोकें, और रोकें क्या, आप एहसास अंदाज़ा कर लें इस बात का कि ये ऐसा नहीं है कि इसने पहली दफ़ा हाथ उठाया, ये हमेशा हाथ उठाएगा। आप देखिए जो लोग अपनी बीवियों पे हाथ उठाते हैं, ऐसा कभी कोई टाइम नहीं आता कि वो हाथ उठाना रोक दें।
ہمیشہ شروع سے یہ چیز شروع ہوتی ہے اور کبھی ختم نہیں ہوتی، بلکہ وقت کے ساتھ چیزیں بگڑتی ہیں، ٹھیک نہیں ہوتی۔ اچھے رشتوں کو اچھے طریقے سے نبھائیں، لیکن ظلم کو برداشت نہیں کریں۔ اور ایک بات اور میں ایڈ کرنا چاہوں گی، اپنے آپ کو کسی قابل بنائیں، تاکہ اس خوف سے کسی کے ساتھ نہ رہنا پڑے کہ میں کیا کروں گی، میں کہاں جاؤں گی، میں ماں باپ پر بوجھ بن جاؤں گی، میں اپنے لیے کچھ کر نہیں سکتی، میں اپنے لیے کچھ کما نہیں سکتی۔ اپنے آپ کو اس قابل ضرور بنائیں۔ پڑھائی میں اچھے نہیں ہیں، کوئی اسکل سیکھیں، کچھ ایسا کریں کہ اپنا خرچہ ایٹ لیسٹ خود اٹھانے کے قابل ہوں، اور پھر شادی کریں اور کوشش کریں اس کو نبھانے کی۔ پھر بھی نہیں چلے تو کم سے کم آپ کے پاس واپسی کا راستہ تو ہوگا۔ اچھا وشا، گورنمنٹ آف پاکستان سے کیا اپیل کرنا چاہتی ہیں؟ کیونکہ آپ نے جو ہے وہ ایف آئی اے میں 1 مہینے پہلے جو ہے اس کے خلاف بتایا ان کو کہ جی ایگزیکٹلی اس نے کیا کیا، یہ کیا کر رہا ہے، کس طرح سے آپ کو پریشان کر رہا ہے، آپ پر قاتلانہ حملہ کیا، آپ کی تصویریں جو ہیں ہر ایک کو آپ کی پرائیویٹ تصویریں بھیجیں، ویڈیوز بھیجیں۔ تو اب آپ گورنمنٹ آف پاکستان سے کیا اپیل کرنا چاہتی ہیں؟ جی ماریہ، گورنمنٹ آف پاکستان سے بس یہ اپیل ہے کہ ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ سب لوگ، میں نہیں مانتی اب اتنی چیزوں سے گزرنے کے بعد، کہ ہر شخص بک جاتا ہے۔ ایسے ہوتے ہیں جو بک جاتے ہیں، لیکن ایسے بھی ہوتے ہیں جو اسپیشلی جہاں اللہ تعالیٰ کا، محمد رسول اللہ کا نام انوالوڈ ہو، ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ایمانداری سے کام کرنا چاہتے ہیں۔ اب وہ اگر رشوت نہیں لیں گے، ایسا کچھ نہیں کر رہے، لیکن پیچھے سے آرڈرز آ جاتے ہیں، پیچھے سے کالز آ جاتی ہیں۔ اب یہ پیچھے سے کون لوگ ہیں جو آرڈرز دیتے ہیں اور کالز کرتے ہیں کہ کیس کو روکیں، آگے نہ بڑھنے دیں؟ مطلب بہت یہ جملہ مجھے بہت سننے میں ملا کہ ہمارے اوپر بہت پریشر ہے آپ کے کیس کے سلسلے میں۔ اب وہ کون سا پریشر ہے میں نہیں جانتی، لیکن ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو رکاوٹ بنتی ہیں ہمارے کیسز میں۔ اور دوسری چیز یہ کہ گورنمنٹ کے پروسیجرز بہت زیادہ سلو ہوتے ہیں۔ ایک تو عام انسان کے لیے سلو ہوتے ہیں، اور پھر جب کوئی اس قسم کا کیس ہوتا ہے جہاں پہ ان کو کالز بھی آ جاتی ہیں، وہاں پھر اور زیادہ سلو ہونے کی طرف چلے جاتے ہیں۔ پھر وہ لوگ جن کو ہم اپنی بات سارا ایکسپلین کرتے ہیں، سارے پروفز دیتے ہیں، ہر چیز پریزنٹ کرتے ہیں، پتہ لگتا ہے ان کا ٹرانسفر ہو گیا، اب نئے لوگ آ گئے ہیں۔ تو بہت ساری مشکلات تھیں جن سے میں گزری، صرف اس وجہ سے کہ سسٹم ویسا نہیں ہے جیسا ہونا چاہیے، چیزیں اتنی ایکسیسیبل نہیں ہیں جتنی ہونی چاہیے۔ میں اگر یہ سب مجھے کہتے ہیں کہ تم تو وہاں چلی گئیں، میں اگر پاکستان میں رہ کے اپنا کیس لڑتی تو میں آپ کو گارنٹی دے سکتی ہوں میں بھی زندہ نہیں ہوتی، بالکل بھی نہیں ہوتی، کیونکہ سب کمپلینٹ، سب پروسیجرز کرنے کے باوجود بھی جو ظلم کر رہا ہوتا ہے، جو ظالم ہوتا ہے، اس کے پاس اتنا ٹائم ہوتا ہے کہ وہ آرام سے کسی کو بھی مرڈر کر کے، کسی بھی قسم کی کسی کو اذیت پہنچا کے ملک سے فرار ہو جائے۔ تو ان چیزوں کو تھوڑا سپیڈ اپ کرنے کی ضرورت ہے۔ تیسرا مسئلہ جو میں نے دیکھا وہ یہ کہ ایف آئی اے میں لگتا ہے یہ کوئی بڑی بات ہی نہیں ہے کہ کسی نے کسی عورت کی عزت کو اچھال دیا، اس کی پرائیویٹ پکچرز کو لیک کر دیا۔ ہر دوسری عورت وہاں پہ یہی مسئلہ لے کے آئی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ایف آئی اے والے اس کو سیریسلی لیتے ہی نہیں ہے کہ یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اس میں تو کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے۔ لیکن ایک عورت ہونے کے ناطے آپ سمجھ سکتی ہیں کہ یہ کتنی بڑی اذیت ہے، کہ کس اذیت سے ہم گزرتے ہیں جب ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جو سامنے میرا شخص کھڑا ہے اس نے مجھے بغیر کپڑوں کے دیکھا ہے۔ یہ ایک ایسی بات ہے جو اس سے گزرا نہیں ہے وہ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتا، یا شاید عورت تو کسی حد تک لگا بھی سکتی ہے، لیکن پتہ نہیں کسی کے بوائے فرینڈ نے شیئر کر دی اس کی پکچرز، کسی کے ہسبینڈ نے شیئر کر دی۔ ہسبینڈز ایسا نہیں کرتے، یہ بہت معیوب بات ہے، لیکن ہاں کسی نہ کسی طرح سے کوئی نہ کوئی اس چیز میں بلیک میل ضرور ہو رہا ہوتا ہے، اور ایف آئی اے اس کو کوئی بڑی بات نہیں سمجھتا۔ یہ میرے لیے بہت پینفل تھا۔ بالکل صحیح۔ اچھا وشا، ہمارے معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ جب انسان زندہ ہوتا ہے تو اس وقت وہ بار بار ہر در پہ جا کے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے کہ میری مدد کرو، میری جان خطرے میں ہے، مجھے بچا لو۔ جیسے کہ مائرہ ذوالفقار جو ہے وہ متعدد بار پولیس اسٹیشن گئی لیکن اس کی کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ اسی طرح آپ نے دیکھا کہ نور کا واقعہ پیش آیا۔ اب جو ہے آپ پاکستان کی عوام سے اس حوالے سے، کیونکہ آپ نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں آپ نے اپیل کی تھی کہ مجھے ایسا لگتا ہے، آپ نے بتایا تھا لوگوں کو کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا حال بھی نور مقدم جیسے ہی ہونے والا ہے، تو اب آپ پاکستان کی عوام سے کیا اپیل کرنا چاہتی ہیں؟ انہیں کس طرح سے آپ کی مدد کے لیے آگے آنا چاہیے؟ بس ماریہ، اس کو میں ہماری سوسائٹی کی ایک کمزوری کہوں یا
ایک شارٹ کمنگ کہوں کہ ہم لوگ تنقید کرنے میں بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں، ہم مدد سے زیادہ تنقید کرنا چاہتے ہیں۔ ابھی وہ بیچاری لڑکی جس کے ساتھ نور مقدم، جس کے ساتھ اتنی زیادتی ہوئی ہے، اتنا ظلم، اتنا بڑا ظلم ہوا ہے اس کے اوپر کہ ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں بیان کرنے کے لیے، لیکن اس کی بھی دنیا سے جانے کے بعد تنقید کرنے والے اس پہ بھی تنقید کریں۔ حیرت ہوتی ہے لوگوں کو دیکھ کے کہ کیسے کر سکتے ہیں ایسے، کیوں نقص نکالنا ہے، مدد کرنے کے لیے کیوں نہیں ہاتھ بڑھاتے؟ انسان کی بڑائی ہے کہ وہ مدد کے لیے ہاتھ بڑھائے۔ اگر ابھی وہ دنیا میں موجود ہوتی اور وہ لوگوں سے مدد مانگتی تو آپ سوچیں کیا کیا کس کس قسم کی باتیں فیس کرنا پڑتی۔ میں بیوی ہوں شاہسوار کی، میں 7 سال اس کے ساتھ رہی ہوں، اور بیہودہ باتیں کرنے والے ابھی بھی آ کے ایسے بیہودہ باتیں کرتے ہیں کہ سوچ حیران رہ جاتی ہے کہ پتہ نہیں سوچتے کیسے ہیں، کہاں سے لے کے آتے ہیں ایسی باتیں۔ تو لوگوں کے مرنے سے پہلے ہم اگر اتنا شور کر لیں جتنا ان کا دنیا سے جانے کے بعد کرتے ہیں، اگر ہم لوگوں کا یقین ان کی زندگی میں کر لیں ان کے مرے بغیر، تو کتنی جانیں بچ جائیں۔ لیکن ہم تنقید میں زیادہ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں، اس لیے شاید بچا نہیں پاتے لوگوں کو۔ تو بس اپیل ہے آپ لوگوں سے کہ میری آواز کو آگے جانے دیجیے اور لوگوں کے سامنے آنے دیجیے اور میری مدد کیجیے، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ میرے بھی دنیا سے جانے کے بعد آپ لوگوں کو یقین آئے کہ میں سچ کہہ رہی تھی۔ میں امید کرتی ہوں کہ ڈیفینیٹلی آپ ان کی آواز ضرور بنیں گے، اور میں آپ لوگوں کو جانتی ہوں کہ آپ لوگ پاکستانی لوگ بہت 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 اچھے لوگ ہیں، درد دل رکھنے والے ہیں، لوگوں کی مدد کے لیے آگے بڑھتے ہیں۔ تو یہاں پر میری آپ سے پرسنل جو ہے ایک اپیل ہے کہ جو چلی گئی ہم اسے بچا نہیں سکے۔ ہم لوگوں پر اس وقت الزام لگا رہے ہیں کہ گارڈز بتا سکتے تھے، جو ہے وہ خانسامہ بتا سکتا تھا، ڈرائیور بتا سکتا تھا، لوگ مدد کر سکتے تھے، یہ بہت ساری چیزیں ہیں، انہوں نے نہیں کی، وہ نہیں کرنا چاہتے تھے، انہوں نے نہیں کی۔ لیکن اب جب کہ یہ خاتون مختلف پلیٹ فارمز پہ آ کر مدد کی اپیل کر رہی ہے، اب ہم نے سوچنا ہے کہ ہمارا فرض کیا ہے۔ میں نے اپنے حصے کا فرض جو ہے وہ پورا کرنے کی کوشش کی ہے، اب آپ لوگوں کے حصے کا فرض کیا ہے آپ لوگوں نے سوچنا ہے، اور آپ لوگوں نے اپنے حصے کا فرض ضرور پورا کرنا ہے۔ خدا نہ خواستہ اس معاملے میں بھی کہیں دیر نہ ہو جائے اور بعد میں پھر آپ لوگ جو ہیں اپنے آپ کو یا ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہرائیں۔ تو وقت ہمارے پاس ہے، ایک نور کو ہم بچا نہیں سکے، لیکن میں چاہتی ہوں کہ ہم ویشا کی آواز بنیں اور شاہ زوار بگٹی کے چنگل سے نہ صرف اس کو آزاد کرائیں بلکہ اس کی جو ہے سیکیورٹی جو ہے اس کو ملنی چاہیے۔ وہ بیچاری پتہ نہیں کہاں جا کے بار بار چھپ رہی ہے، اس نے اپنی زندگی جو ہے اس کا قصور کیا ہے۔ آخر میں صرف آپ لوگوں سے یہ بات کہوں گی کہ خدا را اس کی آواز بنے، اور جو لڑکیاں دیکھ رہی ہیں، دیکھیں جی نور کا معاملہ ہم سائٹ پہ ابھی رکھتے ہیں، آپ دیکھیں کہ ویشا جیسی عورتیں بھی معاشرے میں ہوتی ہیں، آواز بلند کریں۔ اگر آپ لوگوں کے ساتھ کہیں پر خدا نہ خواستہ برا ہو رہا ہے تو قرۃ العین مت بنیں، چپ نہ رہیں۔ قرۃ العین کی زندگی چلی گئی کیونکہ اس کے ماں باپ اس کو کہتے رہے 10 سال تک کہ کوئی بات نہیں، یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ جس نے ٹھیک نہیں ہونا ہوتا وہ نہیں ہوتا۔ تو جس طرح سے ویشا نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے آواز بلند کی ہے، آپ کے ساتھ اگر برا ہو رہا ہے تو آپ بھی اپنی آواز بلند کریں، ہم آپ کا ساتھ دیں گے، ڈیفینیٹلی ہم آپ کا ساتھ دیں گے۔ اور اس وقت ویشا کو آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے۔ ہیش ٹیگز کا انتظار نہ کیا کریں، خدا را لوگوں کے مرنے کا انتظار نہ کیا کریں، جیتوں کے ساتھ اچھا کیا کریں تاکہ وہ اپنی زندگی میں اپنی فیملی کے ساتھ زندگی گزاریں اور آپ لوگوں کو دعائیں دیں۔ امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے، کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے، اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے، اس کو پن کر دیا ہے، لیو لائک ماریا، جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں۔